बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वक्कास अज़ीम और उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। पिछले चंद रोज़ से बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुआहदा कब होगा और पाकिस्तान की मईशत कब ठीक होगी। ये जो दो तीन बुनियादी सवालात हैं, इनके जवाब देने के लिए पिछले चंद हफ्तों का जो हाल है आप वो देखें कि वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार पाकिस्तान की मईशत के लिए क्या कर रहे हैं। ख़ास तौर पर कल जब कौमी असम्बली का इजलास हो रहा था तो उसमें उन्होंने एक तकरीर की है और उस तकरीर को गौर से सुने तो दो तीन बातें बहुत ही वाज़े हो जाती हैं। जब वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार सितंबर के आखिर में अक्टूबर के शुरू में पाकिस्तान आए थे तो उस वक्त उनको ये कहा गया था कि पाकिस्तान की मईशत जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार है और पाकिस्तान हो सकता है कि दिवालिया हो जाए। पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर बहुत निचली सतह पर पहुंच चुके थे और जो बैरूनी अदायगियाँ थीं वो मुसलसल बढ़ती जा रही थी। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार को इस बात की यकीन दहानी कराई गई थी और ये यकीन दहानी पाकिस्तान के जो मुक़्तदर हलके हैं उन्होंने कराई थी कि इस वक्त पाकिस्तान की मईशत को हर सूरत बेहतर किया जाए और ख़ास तौर पर पाकिस्तान और IMF के दरमियान जो मुआहदा है उसको हतमी शक्ल दी जाए। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार पाकिस्तान पहुँचे और उन्होंने IMF के साथ शुरू में तो ऐसा लगा कि वो मुज़ाकरात नहीं करना चाहते या फिर पाकिस्तान और IMF के दरमियान जो डेडलॉक था उसको ख़त्म करने में भी दिलचस्पी नहीं रखते, लेकिन पिछले चंद महीनों में उन्होंने पाकिस्तान और IMF के दरमियान जो मुआहदा था उसको तकरीबन बहाल कर लिया था। तकरीबन कोई 90 से 95% के करीब जो काम है IMF और पाकिस्तान के दरमियान वो मुकम्मल हो चुका है। लेकिन अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी हुकूमत के लिए मसला ये बन चुका है और जिसका वो बार बार इशारा कर रही है कि इत्तेहादी हुकूमत के ख़िलाफ़ इस वक्त एक साजिश शुरू हो चुकी है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार बार बार ये कह रहे हैं कि इत्तेहादी हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिश हो रही है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी जब कौमी असम्बली में तकरीर की तो उसमें भी उन्होंने ये कहा कि अगरचे अप्रैल 2022 में इत्तेहादी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने इमरान ख़ान को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अदम एतमाद के ज़रिए निकाल दिया था और हम ये समझ रहे थे कि शायद अब साजिश नहीं होगी, लेकिन वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी इस बात की तरफ इशारा किया है कि इस वक्त जो है वो हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिश हो रही है और कुछ लोग हैं जो इस साजिश में मुलव्वस हैं और वो मुकम्मल तौर पर साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को सपोर्ट कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट कर रहे हैं। इत्तेहादी हुकूमत को चलने नहीं दिया जा रहा और गैर यकीनी की जो सूरत हाल है वो पैदा कर दी गई है। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार ने जब कल तकरीर की तो उसमें भी उन्होंने ये कहा कि इत्तेहादी हुकूमत के ख़िलाफ़ एक आइनी बहरान पैदा कर दिया गया है। अगरचे इस वक्त पाकिस्तान की मईशत को ठीक करने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं, लेकिन उन्हें ये ख़दशा है कि इस आइनी बहरान के ज़रिए एक तो इत्तेहादी हुकूमत के जो वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ उनको घर भेजा जा सकता है और फिर पंजाब में इलेक्शन के ज़रिए जो आइंदा का मुस्तकबिल का नक्शा है वो भी तब्दील किया जा सकता है। इसलिए अब इत्तेहादी हुकूमत जो है वो ख़बरदार हो चुकी है, उसको ये पता चल चुका है कि इलेक्शन में अगर उनके हाथ पांव बांध दिए गए और ख़ास तौर पर साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ को पाकिस्तान ना आने दिया गया तो फिर उनके लिए मुश्किलात मज़ीद बढ़ सकती हैं। नून लीग के जो रहनुमा हैं वो भी बार बार ये कह रहे हैं कि ये नहीं हो सकता कि वज़ीर आज़म साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ नवाज़ शरीफ पाकिस्तान ना आएँ और उनको इलेक्शन में इजाज़त ना दी जाए और वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कैंपेन ना कर सकें। तो नून लीग अब ये भरपूर कोशिश कर रही है कि हर सूरत में मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ को पाकिस्तान वापस लाया जाए, उनके मुकदमात को ख़त्म किया जाए और फिर एक लेवल प्लेइंग फील्ड बकौल उनको दिया जाए। अगरचे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो इत्तेहादी हुकूमत का इस वक्त हिस्सा है, लेकिन वो नवाज़ शरीफ के मामले पर अभी तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कोई बयान नहीं दिया। वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिर्फ ये चाह रही है कि जो इलेक्शन है वो बर वक्त होने चाहिए।
تو اب معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے جو دو بنیادی چیزیں تھیں، پہلی یہ چیز تھی کہ پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچایا جائے. تو اتحادی حکومت نے بہت سارے ایسے اقدامات کیے ہیں جس کی وجہ سے اب اگرچہ یہ خطرہ 2-4 مہینے کے لیے ٹل چکا ہے کہ فوری طور پر پاکستان ڈیفالٹ نہیں ہوگا، لیکن اس کے لیے شرط ہے کہ IMF کا جو پروگرام ہے اس کو بحال کیا جائے. اب وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے جو اس IMF اور ورلڈ بینک کی سالانہ اجلاس تھے اس میں بھی شرکت کرنے سے انکار کیا ہے اور انہوں نے اپنا دورہ منسوخ کر دیا ہے. جب انہوں نے دورہ منسوخ کیا تو اس وقت بھی انہوں نے اپنی ایک پریس کانفرنس کی اور اس پریس کانفرنس میں بھی انہوں نے 2 پیغامات دیے. ان کی باڈی لینگویج یہ بتا رہی تھی کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے بھی ناراض ہیں اور IMF سے بھی ناراض ہیں. اسٹیبلشمنٹ کو وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ان کو کھلا میدان دیا جائے پاکستان کی معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے، ان کے خلاف کسی قسم کی کوئی سازش نہ کی جائے، اور اگر ان کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں دیا جاتا سیاسی طور پر اور معاشی طور پر، ان کو ان کے مرضی کے فیصلے نہیں کرنے دیا جاتے، تو پھر IMF کا پروگرام بحال نہیں ہوگا. وہ IMF کے اجلاس میں شرکت کے لیے بھی نہیں جائیں گے. اور IMF سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی جتنے پاکستان نے اقدامات کرنے تھے وہ کر لیے ہیں، مزید اس سے زیادہ پاکستان اپنے لوگوں کے اوپر بوجھ نہیں ڈال سکتا. 2 پیغامات انہوں نے دے دیے ہیں اور اگلے جو 2-3 ہفتے ہیں اس میں یہ واضح ہو جائے گا کہ پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ خاص طور پر عدلیہ کے حوالے سے جو اس وقت کیسز زیر التوا ہیں ان کا کیا فیصلہ آتا ہے. اگر فیصلہ مسلم لیگ نون اور اتحادی حکومت کے خلاف آیا تو پھر جو IMF پروگرام ہے وہ بحال نہیں ہوگا، اور اگر اتحادی حکومت یہ بات قائل کرنے میں کامیاب ہو گئی کہ ایک ہی وقت میں پورے ملک میں الیکشن ہوں اور اس کی ڈیٹ جو ہے وہ اکتوبر اگر رکھ دی جاتی ہے، تو پھر IMF کا پروگرام بحال ہونے کے چانسز زیادہ ہیں. کیونکہ اس سے ایک جو یقینی ملک میں اس وقت غیر یقینی کی صورتحال ہے یہ ختم ہو جائے گی، اور پھر وزیر خزانہ اسحاق ڈار جو تقریباً 90-95% کام کر چکے ہیں اس کو پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے. تو پوری جو اس وقت معیشت کی صورتحال ہے وہ سیاست کے اوپر ڈیپینڈ کر رہی ہے، اور اب اتحادی حکومت جو پہلے یہ نعرہ لگا رہی تھی کہ وہ ریاست کو بچانے کے لیے آئے ہیں، اب وہ یہ نعرہ لگا رہی ہے کہ پہلے وہ اپنی سیاست بچائیں گے، پھر معیشت بچائیں گے، اور پھر اس کے بعد جو ہوگا دیکھا جائے گا. لیکن اگر ان کی سیاست اس وقت اتحادی حکومت کی نہیں بچتی تو پھر پاکستان کی معیشت کے لیے بھی چیلنجز ہوں گے، اور پاکستان کے جو غیر یقینی صورتحال ہے وہ بھی برقرار رہے گی. 2 پیغامات حکومت کی جانب سے دے دیے گئے ہیں. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے بھی اس کا اظہار کیا ہے، وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے بھی اس کا اظہار کر دیا ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری کی جو تقریر ہے وہ بھی سننے کے لائق ہے، جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیوالیہ ہونے سے کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ دنیا کے کئی ایسے ممالک ہیں جو دیوالیہ ہوئے ہیں، اور اگر پاکستان کے اوپر بھی اس وقت مشکل صورتحال ہے تو اس سے وہ نکل آئے گا. اتحادی حکومت نے کل کی جو تقریریں کی ہیں اس میں واضح طور پر یہ پیغامات دے دیے ہیں کہ ان کو کام کرنے دیا جائے، ان کو چلنے دیا جائے، تاکہ پاکستان کی معیشت اس وقت ٹھیک ہو سکے اور پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ حل ہو سکیں اور لوگوں کو کچھ ریلیف مل سکے. کیونکہ جب تک معیشت ٹھیک نہیں ہوگی پاکستان میں مہنگائی بڑھتی رہے گی. جہاں تک بات ہے آئندہ انتخابات کی، تو اس سے متعلق آپ دیکھیں کہ الیکشن کمیشن نے بھی رپورٹ جمع کرا دی ہے، جس میں حکومت نے فنڈز یقیناً الیکشن کمیشن کو دینے سے انکار کر دیا ہے، اور جو سیکیورٹی کے معاملات ہیں وہ بھی اس وقت بڑھتے جا رہے ہیں، کیونکہ اب دہشت گردی کے خلاف حکومت اور پاک فوج ایک آپریشن کرنے جا رہی ہیں، اور دہشت گردی کو بھی پہلے ختم کیا جائے گا، معیشت کو ٹھیک کیا جائے گا، اس کے بعد کوئی انتخابات کی صورتحال واضح ہو سکے گی. آج کے لیے اتنا ہی. اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ.